बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दोस्तों, मैं हूं अली मुमताज़ और आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में मौजूदा सियासी जो सूरत हाल है उसमें को 3-4 नई डेवलपमेंट्स हुई हैं, जिसमें सबसे बड़ी डेवलपमेंट कुछ इस तरह से है कि मौजूदा हुकूमत जो कि इम्पोर्टेड हुकूमत के नाम से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की जानिब से जानी और पहचानी जाती है, और आज इस वक्त जो मौजूदा हुकूमत है इसमें जो काबीना के अरकान हैं वो और जो वज़ीर आला या वज़ीर आज़म हैं, ये तमाम लोगों को अगर शामिल किया जाए तो इसमें कोई 60 to 70% ऐसे लोग हैं, ऐसे लोग बरसरे इक़्तिदार हैं, बरसरे इख्तियार हैं, जिनके अदालतों से केसेस चल रही हैं और अदालतों में केसेस के साथ साथ इन्हें ज़मानतों पर रिहा किया गया है। तो ऐसी सूरत हाल पर ज़मानतों पर करप्शन के चार्जेस, किसी पे मनी लॉन्ड्रिंग के चार्जेस, किसी पे हेरोइन के चार्जेस, किसी पे दूसरी मंशियात फरोशी के चार्जेस हों, कोई एफेड्रीन में मतलब कि शामिल था, तो इस तरह के लोगों को हुकूमत वक्त में इतने बड़े बड़े ओहदों पर फाइज किया, ये बात काबिल शर्म तो है ही, लेकिन इससे बड़ी शर्म की बात यह है कि ये लोग अपने ओहदों का इस्तेमाल करते हुए, अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए जो बड़े बड़े काबिल अफरान हैं इदारों में, जैसे नैब है, एंटी करप्शन है, ANF है, इसके अलावा FIA है, इसके बड़े बड़े अफसरों को जिनके पास बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी बड़ी अहम फाइलें मौजूद थीं, उनके ट्रांसफ़र और पोस्टिंग कर रहे थे। तो इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अब खुद नोटिस लिया और इस खुद नोटिस में ये बात वाज़े की कि इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान जो कि करप्शन से तो खैर इनका कोई ताल्लुक है ही नहीं, क्योंकि करप्शन पैदा ही इनके घर में हुई है और इन्होंने ही करप्शन को ईजाद किया है। तो ये लोग अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करके किस तरह से तबादले कर रहे हैं, किस तरह से पोस्टिंग कर रहे हैं और किस तरह से अपने केसेस को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं और असरअंदाज हो रहे हैं, जिसमें सबसे बड़ी मिसाल फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की जानिब से शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ के खिलाफ, शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के ख़िलाफ़ जो मनी लॉन्ड्रिंग का तकरीबन 40 अरब के केसेस थे, उसके ऊपर एक बयान, एक स्टेटमेंट, एक एप्लीकेशन मूव की गई FIA की जानिब से कि हम इस केस की मज़ीद पैरवी नहीं करना चाहते, बल्कि हम इसको विड्रॉ करना चाहते हैं। इस तरह के केसेस, और जैसा कि हनीफ अब्बासी साहब जो कि एफेड्रीन में सज़ा हुई पड़ी है उनको, वो ज़मानत पे रिहा हैं, उनके ट्रायल चल रहे हैं। इसके अलावा आप देखेंगे कि एहसन इकबाल हैं और पीपल्स पार्टी के बहुत सारे वज़रा हैं जो सब शामिल हैं हुकूमत में, उनके ख़िलाफ़ भी बहुत सारे मुकदमात हैं। इन तमाम मुकदमात पर इन्हें ज़मानतों पे रिहा किया गया है, चाहे वो खुर्शीद शाह हो, चाहे कोई और दूसरा बंदा हो। लेकिन काबिल शर्म बात ये थी कि ये लोग अपने इख्तियारात का इस्तेमाल करते हुए खुद अपने मतलब के अपने हाथ के बंदे लेकर आना चाहते थे। जो अपने हाथ के बंदे लेकर आएगा वो अपने मुकदमात का भी खात्मा करवाएगा। तो ये सिलसिला जारी था। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक बेंच मुकर्रर किया और अब खुद नोटिस कर लेके इस पर समाअत शुरू कर दी आज, और देखते हैं कि समाअत में क्या फ़ैसला आता है। तो ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि अदलिया ने इतना बड़ा फ़ैसला किया और अवाम को जो एक इमेज जा रहा था हुकूमत वक्त का कि ये लोग करप्शन को प्रमोट कर रहे हैं, वो इंशाअल्लाह अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इस नोटिस के बाद काम रुक जाएगा। लेकिन साथ में ये भी बात बड़ी अहम है कि कल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये बात वाज़ेह कर दी है कि जो लोटा, जो फ्लोर क्रॉसिंग करेगा, जो MP MNA अपनी पार्टी के ख़िलाफ़ वोट डालेगा, वो वोट नहीं माना जाएगा, उस वोट को कंसिडर नहीं किया जाएगा। तो ऐसी सूरत हाल में हमजा शहबाज जो कि वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हुए हैं और उन्होंने सुप्रीम हाई कोर्ट के ऑर्डर के बाद उन्हें ओथ लिया गया, जो कि ऐसा नया एक प्रेसिडेंट शायद कायम कर दिया गया कि स्पीकर कौमी असम्बली जो हैं वो वज़ीर आला पंजाब से ओहदा हलफ ले रहे हैं। ऐसा कभी माजी में ऐसी मिसाल नहीं मिलती, लेकिन अब पाकिस्तान में ये मिसाल भी कायम हो चुकी है। वो वज़ीर आला अब 25 ऐसे लोटों के वोट के ख़त्म होने से, कम होने से उनके पास अक्सरियत जो है वो
نہیں رہی، ان کی وزارت اعلیٰ پر بھی ایک کوشچن مارک آ چکا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ جو شہباز شریف ہمارے لیے، عوام کے لیے بڑی بڑی پرجوش اور شعلہ بیانی میں بہت ساری ایسی باتیں کر دیتے ہیں کہ جو خود کو بھی معلوم نہیں ہوتا کہ میں کیا کیا گیا ہوں، تو شہباز شریف نے ایک جلسہ میں تقریر کرتے ہوئے کہا کہ میں اپنے کپڑے بھی بیچ کر آٹا سستا کروں گا۔ لیکن یہی موصوف شہباز شریف وزیر اعظم پاکستان، امپورٹڈ وزیر اعظم پاکستان، آج کیا کرتے ہیں؟ آج جب افطاری کا ٹائم آتا ہے تو یہ صحافیوں کو اپنی سرکاری خرچے پر وزیر اعظم ہاؤس بلاتے ہیں اور 80 لاکھ روپے کی خطیر رقم سے انہیں افطاری کرواتے ہیں اور ان کو تحفے تحائف دیتے ہیں۔ اور ساتھ میں آج کی خبر یہ ہے کہ شہباز شریف جو اپنے کپڑے بیچ کر عوام کو آٹا سستا کر کے دینے کا دعویٰ کرنے والا ایک مکار جھوٹا آدمی، اپنے لیے سوئمنگ پول کی تزئین و آرائش کے لیے، مرمت کے لیے 7 کروڑ روپیہ خرچ کرتا ہے۔ 7 کروڑ روپیہ خرچ کر کے موصوف شہباز شریف، امپورٹڈ وزیر اعلیٰ، جو اپنے آپ کو وزیر اعظم جو کہتا ہے کہ جی میں بہت بڑا ایڈمنسٹریٹر ہوں اور میں بڑا قابل آدمی ہوں، میں صبح 7 بجے اٹھتا ہوں اور میں رات کو 2 بجے تک کام کرتا ہوں، وہ شخص 7 کروڑ روپیہ غریب عوام کا خرچ کر کے اپنے نہانے کے لیے سوئمنگ پول کی تزئین و آرائش کرتا ہے، مرمت کرتا ہے۔ آپ دیکھیں اور سوچیں اور جانیں کہ یہ کون لوگ ہیں، یہ کیسے لوگ ہیں جو عوام کو بار بار دھوکے دے کر دوبارہ اقتدار میں آتے ہیں۔ لیکن ان کی کارکردگی یہ ہے کہ ان کی کارکردگی پر کوئی شریف آدمی سوال اٹھائے تو وہ اپنی تذلیل محسوس کرتا ہے کہ ان کے بارے میں اتنی غلیظ ان کے کارنامے ہیں، اتنی غلیظ کارناموں سے ان کی ماضی بھری پڑی ہے، ان کی فائلیں بھری پڑی ہیں کہ کوئی بات بھی نہیں کرنا چاہتا، کیونکہ یہ اتنے بھیانک چہرے ہیں ان کے دور میں ڈالر کو کنٹرول کرنے میں اپنے آپ کو ماہر سمجھتے تھے، وہ آج ایک مہینے میں 17 روپے ڈالر کی قیمت بڑھی، ڈالر کی ویلیو بڑھی اور پاکستان کا روپیہ گرا ہے۔ یہ کہاں گئے وہ ادارے جو کہتے تھے کہ جی ان کے آنے سے ڈالر مستحکم ہوا ہے؟ آج دیکھیں کہ 200 کراس کر گیا ہے ڈالر۔ یہ کس کا ایجنڈا تھا؟ یہ کس کا منشور تھا؟ کس کی پالیسی تھی جس پہ عمل کیا جا رہا ہے؟ سمجھ سے باہر ہے کہ اس ملک کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے۔ خدا نخواستہ کبھی ایسا تو نہیں ہونے جا رہا کہ جس طرح خدا نخواستہ سری لنکا کے حالات پیدا ہوئے، کیونکہ اس وقت یہ بے دریغ اور بے شرمی کے ساتھ کہتے ہیں کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے غلط سبسڈی دی پیٹرول پر، انہیں سبسڈی نہیں دینی چاہیے تھی۔ جب وہ سبسڈی نہیں دیتے تھے تو یہ اقتدار میں آنے کے لیے کہتے تھے کہ ہم ہوں گے تو ہم 120 روپے کا پیٹرول کر دیں گے، ہم ڈالر کو 80 روپے پہ لے کے آئیں گے۔ لیکن آج ڈالر 200 تک پہنچ گیا ہے اور پیٹرول کی قیمتیں IMF کی سخت ترین شرائط کو مانتے ہوئے ان کو قیمتوں میں اضافہ کرنا پڑے گا، اور یہ کریں گے اور کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ یہ صرف اور صرف عوامی پریشر سے خوفزدہ ہیں، وہ عوامی پریشر جو عمران خان عوام میں کریٹ کر چکا ہے، عوام میں وہ اویئرنیس، وہ عوام میں ایک نئی سوچ پیدا کرنے میں کامیاب ہوا ہے عمران خان، جو کبھی کسی شخص میں کبھی عوام نے پیدا نہیں کی تھی۔ عوام کو موبلائز کرنے میں اگر کسی کا کردار ہے تو وہ عمران خان ہے۔ آج عمران خان پورے پاکستان میں ہر شہر میں بڑے بڑے تاریخی جلسے کر رہا ہے، اور ہر جلسہ پہلے جلسے سے بڑا ہوتا ہے، اور اسی جلسے کی کڑی کل ٹمارو ملتان میں ایک تاریخی جلسہ ہونے جا رہا ہے جس میں عمران خان اپنے لانگ مارچ کا اعلان کریں گے۔ دیکھتے ہیں کہ یہ سلسلہ کب تک جاری رہتا ہے اور کس طرف جاتا ہے۔ میں اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ضرور ہوں گا، تب تک کے لیے